खुदावंद यीशु मसीह में आप सबकी सलामती हो। इन दिनों में हम लोग रोजों की सीरीज को लेके चल रहे हैं और आज इसका पहला दिन है। कल हमने इसकी कुछ बेसिक बातें सीखी थी और मैं उनकी थोड़ी सी रिवीजन करके फिर डे 1 जो हमारा आज का टॉपिक है फिर उस पर हम लोग बात करना शुरू करेंगे, सीखना शुरू करेंगे। मेरा नाम पादरी आरिफ रजा गिल है और आप इस वक्त ये पैगाम FEMP मसीही खानदान के प्लेटफॉर्म से सुन रहे हैं। कल हम लोगों ने सीखा था कि ये जो 40 रोजे हैं ये कहां से आए, किसने शुरू किए और क्या ये बाइबल का हुक्म है। बाइबल के अंदर कहीं ये रिटन में मिलता है कि हमें 40 रोजे लाजमन रखने ही रखने हैं। फिर हम लोगों ने सीखा था कि ये बुध से ही क्यों शुरू होते हैं और फिर इसके साथ हम लोगों ने चंद बातें की थी कि फिर इनका हमारी जिंदगी में क्या मकसद है। तो ये कल हम लोगों ने सीखा था। आज हम मजीद पहले दिन में सीखने वाले हैं कि रोजा और फिर इसकी सच्ची तौबा जो हम करते हैं उसकी क्या अहमियत है। फास्टिंग विदाउट रिपेंटेंस इज एम्प्टी। इसको याद रखिएगा कि अगर आप रोजा रखते हैं और आप तौबा नहीं करते, सच्ची तौबा नहीं करते, तो आपका रोजा जो है वो किसी काम का नहीं है। यानी कि रोजे के अंदर आपका आजिज होना, हलीम होना और आपका दिल जो है खाली करके आप खुदावंद के हजूर में जब झुकाएंगे और खुदावंद के हजूर में बैठेंगे, बातचीत करेंगे, तब ही आप रोजे के सही मकसद को पूरा कर पाएंगे। सादा लफ्जों में कहूं तो हम ये कह सकते हैं कि रोजा जो है ये सिर्फ खाना छोड़ने का नाम नहीं है कि हमने खाना पीना छोड़ दिया है और हम कहें कि हमारा रोजा है, या फिर हम दूसरों को बताएं कि आज मेरा रोजा है। रोजा है किस चीज से जी? मैंने खाना छोड़ा हुआ है। तो खाना छोड़ना रोजा नहीं होता, बल्कि दिल को खुदा के सामने झुकाने का नाम जो है ये रोजा है। हमने सीखा कल के 40 रोजे जो हैं ये रवायत है, एक ट्रेडिशन है जो बांधी गई है, लेकिन इनकी बुनियाद जो है ये 40 दिन का जो खुदावंद यीशु मसीह का फाका था, रोजा था, उस पर इसकी बुनियाद रखी गई है। अब एक सवाल मैं आपसे पूछना चाहूंगा और फिर इसके बाद हम आज की मरकजी आयत को पढ़ेंगे। और सवाल ये पूछना चाहूंगा कि जैसे मैंने कहा कि ये एक रवायत है, तो फिर क्या हम सिर्फ रस्म अदा करने के लिए रोजा रखें? इसका जवाब आपने देना है। एक और सवाल पूछना चाहूंगा, या फिर सच्ची तौबा के साथ इस सफर में दाखिल होने के लिए, सफर कौन सा? ये जो 40 रोजों का सफर शुरू होने जा रहा है और जिसकी स्टडी का आज पहला दिन है, कि हमने सच्ची तौबा के साथ इन 40 रोजों के अंदर दाखिल होना है। इसका सवाल आप सुन चुके हैं, इसका जवाब आप जरूर दीजिएगा। अब मेरे साथ एक हवाला निकालिएगा। योएल नबी की किताब है, उसके दूसरे बाब की 12वीं और 13वीं आयत को मैं आपके सामने पढ़ना चाहूंगा। कलाम खुदा में यूं लिखा है, लेकिन खुदावंद फरमाता है, अब भी पूरे दिल से और रोजा रख कर और गिरियाओजारी और मातम करते हुए मेरी तरफ रजू लाओ और अपने कपड़ों को नहीं बल्कि दिलों को चाक करके खुदावंद अपने खुदा की तरफ मतवज्जा हो, क्योंकि वो रहीमो मेहरबान, कहर करने में धीमा और शफकत में
गनी है और अजाब नाजल करने से बाज रहता है। खुदावंद का खूबसूरत कलाम पढ़ा जाना, सुना, समझा और कबूल किया जाना हम सबों के लिए बाइस बरकत हो। हम सब बा आवाज़े बुलंद कह सकते हैं आमीन। खुदावंद की शुक्रगुजारी हो। मेरे अजीज प्यारे बहनों भाइयों, अभी जो हवाला मैंने आप लोगों के सामने पढ़ा है, इसमें योएल नबी कहते हैं अपने कपड़ों को नहीं बल्कि अपने दिलों को चाक करके, और फिर कहते हैं रोजा रखकर गिरियाजारी मातम करते हुए मेरी तरफ रजू लाओ। अच्छा, इसको जरा समझिएगा, बड़े ध्यान के साथ इस बात को जरा समझने की कोशिश कीजिएगा। यहां पर योएल नबी जो है, ये इंसान की ज़ाहिरी सूरत की बात नहीं कर रहे, बल्कि यहां पर जो वो सिखाना चाहते हैं, जो वो पैगाम देना चाहते हैं, वो है आपके दिल की हालत। वो चाहते हैं कि हमारे दिल जो हैं वो सख्त ना हो, हमारे दिल जो हैं वो हीलाबाज, ला इलाज, वो ऐसे दिल ना हो जो पत्थर दिल हो, संग दिल हो, या फिर ऐसे दिल जिनके अंदर गंदगी भरी हो, जिनके अंदर जो है हर तरह की गलाजत हो, जो तौबा वाले दिल ना हो। खुदावंद का बंदा योएल नबी इस वर्ष के अंदर यह सिखाना चाहता है कि ऐसे दिल जो हैं वो खुदा को पसंद नहीं है। इसलिए यहां पर यह बात वाज़ेह कर दी गई कि अपने कपड़ों को नहीं बल्कि किनको चाक करना है, अपने दिलों को चाक करके खुदावंद की तरफ मतवज्जा होना है, खुदावंद की तरफ रजू लाना है। रजू लाना मतलब के तौबा करना, और तौबा करने का मतलब होता है आप जो काम अब तक करते आ रहे हैं और उन कामों से खुदा अगर खुश नहीं है, बाइबल के अगेंस्ट वो काम हो रहे हैं, यीशु की तालीम के बिल्कुल उलट काम हो रहे हैं, तो फिर उनको छोड़कर खुदावंद की तरफ फिरना और अपने वो काम पूरी तरह से छोड़ देने, अपनी जुबान से इकरार करना कि मैं इनसे तौबा करता हूं, खुदावंद मेरी इस तौबा को कबूल कर और मुझे भी कबूल कर। और फिर बकायदा लिखा है रोजा रख के आ, गिरियोजारी मातम करते हुए आ, यानी कि पूरा तुझे पशेमान होने की जरूरत है, आंसुओं के साथ खुदावंद के हजूर में आने की जरूरत है। जब हम डे वन से ही, आज से ही, अभी हमारा रोजों का सफर शुरू होने जा रहा है, आप जब सुबह रोजा रखते हैं तो आप पूरी तरह से अपने दिलों को चाक करें, अपने दिलों को आज से अभी से तैयार करें कि खुदावन मैं अपने दिल को तेरे हजूर में रखता हूं। जब आप खुदावन के हजूर में अपने दिल को रख देंगे और कहेंगे खुदावन मैं अपने दिल को चाक करता हूं, इसको जो है वो पूरी तरह से खोलता हूं, खुदावंद इसके अंदर से वो सारी बुराई जाती रहे, और खुदावंद मैं अपने दिल को खाली करता हूं, मैं चाहता हूं अब अभी इसी वक्त तू मेरे इस दिल के अंदर आ और मेरे दिल पर कब्जा कर ले। हालेलुया।
اس طرح سے توبہ کے ساتھ آپ خداوند کی حضوری میں آئیں گے اور توبہ کے ساتھ آپ ان روزوں کا آغاز کریں گے. ہاللویا. تو یہ ہے پہلا نقطہ کہ آپ کو اپنے دل کو چاک کر کے توبہ کر کے ان روزوں کا آغاز کرنا ہے، کیونکہ ان روزوں کے ایام میں ہم اپنے آپ کو خداوند یسوع مسیح کے جی اٹھنے والی عید کی سیلیبریشن کے لیے تیار کرنے والے ہیں. ہاللویا. اب دوسرے پوائنٹ کو ڈسکس کرنے لگا ہوں. جب آپ اس طرح سے اپنے دل کو چاک کر کے، دل کو پوری طرح سے خالی کر کے، صفائی کر کے اس کی اپنے آپ کو خداوند کے حضور میں لائیں گے، اس کے بعد دوسرا نقطہ یہ ہے کہ پھر جب آپ اس طرح سے خداوند کی حضوری میں آ جاتے ہیں تو پھر دوسرا پوائنٹ یہ ہے کہ اب جو روزہ آپ رکھیں گے وہ روزہ دکھاوے کا روزہ نہیں ہونا چاہیے. وہ روزہ ریاکاروں کی طرح والا روزہ نہیں ہونا چاہیے. وہ روزہ اس فریسی، اس محصول لینے والے کی طرح نہیں ہونا چاہیے جو دکھاوا کرتا ہے. لوکا کی انجیل 18ویں باب کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ دو لوگ ہیکل میں دعا کرنے کے لیے جاتے ہیں. ایک شخص جو ہے وہ اپنا روزہ بھی بتاتا ہے، اپنا لین دین بھی بتاتا ہے، اپنی نیکیاں بھی گنواتا ہے، بتاتا ہے کہ میں کیا کیا کرتا ہوں. یہ دکھاوے والا بندہ ہے. اور دوسرا شخص اپنے سر کو جھکاتا ہے، کہتا ہے خداوند میں تو تیرے سامنے کھڑا ہونے کے بھی لائق نہیں ہوں، میں تو اس لائق نہیں ہوں کہ میں اپنی نظریں اٹھا کر جو ہے وہ آسمان کی طرف دیکھ سکوں. کہتا ہے میں گنہگار ہوں، میں بڑا ہی گنہگار ہوں، میں تو تیرے سامنے کھڑا ہونے کے بھی لائق نہیں ہوں. ٹھیک ہے. تو دوسرا شخص جو ہے ہو سکتا ہے وہ اگر وہ امیر ہو یا پھر جو ہے اس کے پاس پیسہ ہو، اور وہ ٹھیک ہے کہ گنہگار ہو، لیکن ہو سکتا ہے کہ وہ بڑے اچھے کام بھی کرتا ہو، لیکن وہ اپنے اچھے کام نہیں گنوا رہا بلکہ پوری طرح سے اپنے آپ کو عاجز کر رہا ہے، حلیم کر رہا ہے. خداوند کے حضور میں وہ بتا رہا ہے کہ کوئی بھی نیک نہیں ہے، صرف ایک ہی، اور وہ ہے تیرا بیٹا یسوع، اور وہ ہے صرف آپ کی ذات جو نیک ہے. انسان ہوتے ہوئے ہم تو کمزور ہیں، ہم سے تو جانے انجانے میں غلطیاں خطائیں ہو جاتی ہیں. تو یہاں پر یہ فریسی کیا کر رہے ہیں؟ یہ دکھاوا کر رہے ہیں. تو دوسرا پوائنٹ جو ان روزوں کے ایام، ان روزوں میں جو ہم سفر شروع کرنے جا رہے ہیں، اس کے اندر آپ نے دکھاوا نہیں کرنا. جب آپ متی رسول کی معرفت لکھی جانے والی انجیل پڑھتے ہیں، اس کے 6 باب کی 16ویں 17ویں اور 18ویں آیت کے اندر خداوند یسوع مسیح نے ہمیں سکھایا ہے کہ ہم نے کیسا روزہ رکھنا ہے اور کیسا روزہ نہیں رکھنا ہے. جب آپ 16ویں آیت کو پڑھتے ہیں تو خداوند یسوع مسیح نے کہا اور جب تم روزہ رکھو تو ریاکاروں کی طرح اپنی صورت اداس نہ بناؤ، کیونکہ وہ اپنا منہ بگاڑتے ہیں تاکہ لوگ ان کو روزہ دار جانے. کون ان کو روزہ دار جانے؟ لوگ. تو جب ہم دکھاوے کا روزہ رکھیں گے اور بتاتے پھریں گے کہ میرا روزہ ہے، یا پھر اپنا منہ لٹکا کے پھرتے رہیں گے، تو کون جانیں گے کہ آپ کا روزہ ہے؟ لوگ. اور خداوند یسوع مسیح نے کیا کہا؟ لوگ نہ جانیں کہ آپ کا روزہ ہے. بات آئی سمجھ میں؟ مشکل تو نہیں ہے. فریسی خدا کے حضور میں کھڑا ہو کر کہتا ہے میں ہفتے میں 2 بار روزہ رکھتا ہوں. خدا کو بتانے کی ضرورت ہے، لیکن یہاں پر فریسی جو ہے اپنی نیکی گوانے کی کوشش کر رہا ہے، اس کو بتانے کی کوشش کر رہا ہے. لیکن خدا نے اس جگہ پر
کیونکہ محصول لینے والا بھی ہے، یہ فریسی بھی ہے، اور دوسرا شخص بھی ہے، ایک عام شخص جس نے اپنے دل کو چاک کیا ہے، اپنے دل کو کھول دیا ہے اور کہا ہے کہ خداوند میں تو اس لائق بھی نہیں کہ تیرے پاس کھڑا ہوں۔ خداوند نے کس کو راست باز ٹھہرایا؟ آپ کو پتہ ہے؟ آپ اس حوالے کو خود سے پڑھیے گا، 18واں باب اس کی 10ویں آیت سے لے کے 14ویں آیت تک، ان 4 آیات کے اندر اس واقعے کو آپ پڑھ سکیں گے کہ پھر اس میں خدا نے کس کو راست باز ٹھہرایا؟ کیا محصول لینے والے کو؟ ہرگز نہیں، بلکہ جس نے کہا کہ اے خدا مجھ گنہگار پر رحم کر، جی مجھ گنہگار پر رحم کر، یعنی کہ فریسی کو پھر خدا نے راست باز نہیں ٹھہرایا۔ سوری، میں نے محصول لینے والے کا ذکر کر دیا۔ فریسی کو خداون نے پھر راست باز نہیں بلکہ کس کو راست باز ٹھہرایا؟ محصول لینے والے کو خداون نے راست باز ٹھہرایا، جس نے کہا مجھ گنہگار پر رحم کر۔ اور یہاں پر محصول لینے والے کا ذکر اس لیے ہے کیونکہ یہودی لوگ جو تھے، جو بڑے اپنے آپ کو پاک صاف سمجھنے والے یہ فریسی لوگ تھے، یہودی، کیونکہ یہودیوں کا ایک فرقہ ہے، یہودیوں کے اندر یہ فرقہ ہے فریسیوں کا، تو یہ اپنے آپ کو بڑا راست باز سمجھتے تھے۔ تو دوسری جگہ پر خداوند نے محصول لینے والے کو رکھا کیونکہ محصول لینے والے کو یہ سب سے گنہگار شخص سمجھتے تھے، لیکن خدا نے اس گنہگار کو پسند کیا اس وجہ سے نہیں کہ وہ گنہگار ہے، نہ بلکہ اس وجہ سے کہ اس نے اپنے آپ کو عاجز کر کے اس نے اپنے گناہ کا اقرار کیا، اس نے توبہ کی ہے، اس نے اپنے دل کو چاک کیا ہے، کیونکہ یوئیل نبی کے کتاب میں یہی تو لکھا ہے کہ اپنے دلوں کو چاک کر کے پراپر عاجزی کے ساتھ جو ہے وہ خداوند کے حضور میں آنا ہے اور خداوند کی طرف رجوع لانا ہے، توبہ کرنی ہے، اور وہ یہاں پر اس محصول لینے والے نے کیا۔ تو دوسرا کام کیا کرنا ہے؟ دوسرا کام آپ نے دکھاوا نہیں کرنا۔ پہلا کام دلوں کو چاک کرنا، یعنی کہ توبہ کر کے آنا ہے خداوند کی حضوری میں، اور پھر دوسرا کام دکھاوا نہیں کرنا۔ اب تیسرا کام جو بیسیکلی تیسرے نقطے پر میں بات کرنا چاہوں گا، اور تیسرا نقطہ ہے کہ پھر یہ دو چیزیں جب ہو جاتی ہیں تو پھر بائبل جو ہے وہ کس طرح کے روزے کو پسند کرتی ہے، خدا کو کیسا روزہ پسند ہے۔ میں ایک حوالہ چاہوں گا کہ آپ نکالیں اور پھر اس پوائنٹ کو ڈسکس کر کے ہم اس کو وائنڈ اپ کریں گے، پھر مزید ہم کل سیکھنا شروع کریں گے۔ یسائی نبی کا صحیفہ ہے، اس کے 58 باب کی 6 7ویں آیت، 58 چیپٹر اس کی 6 7ویں آیت کو میں آپ کے سامنے پڑھنا چاہوں گا۔ کلام خدا میں یوں لکھا ہے، کیا وہ روزہ جو میں چاہتا ہوں یہ نہیں کہ ظلم کی زنجیریں توڑیں اور جوئے کے بندن کھولیں اور مظلوموں کو آزاد کریں، بلکہ ہر ایک جوئے کو توڑ ڈالیں۔ کیا یہ نہیں کہ تو اپنی روٹی بھوکھوں کو کھلائے اور مسکینوں کو جو آوارہ ہیں اپنے گھر میں لائے، اور جب کسی کو ننگا دیکھے تو اسے پہنائے، اور تو اپنے ہم جنس سے روپوشی نہ کرے۔ آمین۔ تو یہاں پر ہمیں ان 40 دنوں کے اندر خاص طور پر، ویسے تو عمر بھر یہ کام کرنے کی ضرورت ہے، لیکن کیونکہ ہم روزوں کا سفر شروع کرنے جا رہے ہیں تو خداوند یسوع مسیح کیسا روزہ چاہتے ہیں، خدا آپ سے مجھ سے کیسا روزہ چاہتا ہے کہ ہم روزے کی حالت میں کیا کریں، اس کو یہاں پر لکھا گیا ہے، کہا گیا ہے کیا وہ روزہ جو میں چاہتا ہوں یہ نہیں کہ ظلم کی زنجیریں توڑے۔ آپ کو کہیں کچھ ایسا غلط ہوتا ہوا نظر آتا ہے تو آپ جو ہے وہ اس کو روکنے کی کوشش کریں، جوئے کے بندن کھولیں،
मजलूमों को आजाद करें, बल्कि हर एक जुए को तोड़ डालें। फिर लिखा क्या, ये नहीं कि अपनी रोटी भूखों को खिलाएं। अच्छा, कुछ लोग रोजा रख लेते हैं और वो समझते हैं कि चलो कि 2 टाइम दी रोटी बचेगी, लेकिन यहां पे क्या लिखा है? यहां पे तो ये लिखा है तू अपनी रोटी भूखों को खिलाए, यानी कि तेरा रोजा है, लेकिन जो तू रोटी खाना खाता था, फिर वो खाना जो है वो दूसरों को खिला जिनका रोजा नहीं है। और फिर मस्कीनों को जो आवारा हैं अपने घर में लाए, और फिर जब किसी को नंगा देखे उसे पहनाए, यानी कि जिनके पास खाने के लिए खाना नहीं है, जिनके पास पहनने के लिए कपड़े नहीं है, पहनने के लिए जूती नहीं है, जिनके इतने वसाइल बेहतर नहीं है, फिर अगर तूने रोजा रखा है तो कोशिश कर के उस रोजे के जो अखराजात जो बच गए हैं खाने पीने के, फिर वो जो है वो तो आपने डिस्ट्रीब्यूट करने ही करने हैं। उसके अलावा भी अगर आपको इर्द गिर्द कहीं भी लगता है कि कोई जरूरतमंद है, उसकी जरूरत पूरी करने की कोशिश करें। क्या करने की कोशिश करें? उनकी जरूरत पूरी करने की कोशिश करें। हमने रोजा रखा होता है और हमारे इर्द गिर्द कई ऐसे लोग फिर रहे होते हैं, और हम इस लायक भी होते हैं कि हम उनकी हाजत रवा कर सके, हम उनके लिए कुछ ना कुछ कर सकें। लेकिन हम इसी बात को लेके शायद फूले नहीं समाते कि कोई नहीं, मेरा तो रोजा है, मैं तो इस वक्त जो है रोजे की हालत में हूं, मैं तो रोजेदार हूं इस वक्त। लेकिन ऐसे रोजे का क्या फायदा कि आपके इर्द गिर्द जो है ऐसे लोग फिर रहे हैं जिनको आपकी ज़रूरत है, और आप उनकी ज़रूरत पूरी कर भी सकते हैं, लेकिन आप उनकी ज़रूरत को पूरी ना करें। इसलिए खुदावन ने कहा कि फिर अपनी रोटी भूखों को खिला, मस्कीनों को जो आवारा है अपने घर में ला, अगर किसी को नंगा देखे उसे कपड़े पहना, और फिर अपने हम जिनस से रूपोशी ना कर, यानी कि कोई गलत काम नहीं करना, रोजे की हालत में कोई ऐसा गलत काम नहीं करना जिससे कि अ, हमारे खुदावंद को बुरा लगे, जिससे कि आप दूसरों के लिए ठोकर का बाइस बन बन जाए। तो रोजे की हालत में मेरी बहन मेरे भाई, ये हालांकि मैंने बड़ी बेसिक बातें बताई हैं, तो ये आप ने करना है, अपने दिल को चाक करना है, दिखावा नहीं करना। और तीसरा पॉइंट, भूखों को खाना खिलाना है, मस्कीनों को, आवारा को, जो है वो ऐसे लोग जिनके पास खाने के लिए नहीं है, उनको आप अफ्तारी के टाइम पे उनको अपने साथ बिठाएं, उनको खिलाएं। खुदावन ने अगर आपको ब्लेस किया है, दूसरों के लिए कपड़े जूती का बंदोबस्त करें। तो ये रोजे की हालत में, बल्कि अब रोजों का सफर शुरू होने जा रहा है, तो इन रोजों के आयाम में आप ये जितना करेंगे उतना ही आपके लिए बेहतर होगा। सो खुदावन हमें आज की इस गुफ्तगू, इस कलाम के वसीला से बड़ी बरकत दें। कल हम मज़ीद जो है डे 2, और फिर कल एक नए टॉपिक के साथ मैं आपके दरमियान में हूँगा। इस सीरीज़ को मिस ना करें। इन 40 दिनों में हम बहुत ज़बरदस्त बातें जो हैं वो सीखेंगे, जो हर रोज़ हमारी रूह को ताज़ा करेंगी। आमीन। गॉड ब्लेस यू ऑल। जय मसीह की।